قدرمندو کتونکو عمر جمشید یما. دا تاسو وګورئ، دا په دنیا کې د ټولو نه غټ ګاډی دی. یعنی په دنیا کې چې څومره هم ترانسپورټ دي، څومره هم ګاډي دي، په هغې کې د ټولو نه غټ ګاډی دا یو دی. دا ټیرونه تاسو وګورئ او بیا تاسو د دې هایټ وګورئ، دا 5 فټ او 6 انچ انسان چې کوم دی، نو دا خو د ده په مخ کې هېڅ هم نه دی، هېڅ هم نه دی. او ټیټ انسان خو په دې ګاډي لاندې تېرېدی را تېرېدی ډېر په اسانۍ سره شي. او دا ګاډی چې کوم دی 3 منزله دی، او دا صرف نمایش دپاره نه دی، دا ګاډی چلیږي هم، په روډ باندې هم چلیږي. قدرمنو په دې کې چې کوم دی ډېر وي آی پي سیسټم دی، او بره مکمل یو هال دی په دې کې. او په دې کې چې کوم دی نو واشروم دی پکې، دې نه علاوه په دې کې کچن دی او نور څه په دې کې سهولیات دي. او مکمل ویډیو تاسو دا ویډیو وګورئ، بیا را سره هغې نه پس خبرې اترې کوم. دا ویډیو تاسو وګورئ. ये देखें नाजरीन, दुनिया की सबसे बड़ी गाड़ी, ठीक है। इसका टायर देखें, ये 5 फुट 6 इंच का बंदा, इसके आगे कुछ भी नहीं। ये देखें इसके दरवाज़ों की लंबाई तो देखो, दोनों हाथ फैलाने के बावजूद ये लंबाई इसके हाथों के बराबर नहीं है, ठीक है, उससे कहीं ज़्यादा है। ये गाड़ी 3 मंजिला है और ये गाड़ी खाली नुमाइश के लिए नहीं है, ये बाकायदा चलती भी है। आगे मैं आपको इसकी मुकम्मल दिखाता हूँ ये गाड़ी कैसे चलती है और इसके अंदर कितने मंजिला हैं और इसके अंदर क्या क्या चीज़ है। और इसका एक ह्यूज बहुत बड़ा जो इंजन है, जो एक कमरे के बराबर है, वो दिखाया जाएगा। अब ये गाड़ी के अंदर ये देखें, ये पूरा नीचे चला गया है ये आदमी, अब ये अंदर जाएगा। इसका जो एक रास्ता है जो अंदर जाने का, बाकायदा सीढ़ियाँ लगी हुई हैं 3 मंजिला। अब ये देख लें कि ये ऊपर जाएगा। ये देखें नीचे से इसकी जो पूरी पैकिंग है, कोई चीज़ इसकी ओपन नहीं है, ठीक है। ये बंदा ऊपर जा रहा है, ये पहली मंजिल आएगी। अब इसकी पहली मंजिल का अभी ये रिव्यू दिखाएगा मुकम्मल। ये देखो इसमें पूरा ये किचन सिस्टम है, ठीक है। अब इसका मैं आपको वाशरूम दिखाता हूँ। ये देखें जी, ये इसका है वाशरूम, मुकम्मल एक कमरे का जिस तरह वाशरूम होता है, ये पूरा उतना ही बड़ा वाशरूम है। आइए अब इसका इंजन रूम दिखाते हैं। इसके अंदर टैंक देखिए और इंजन देखिए कितना बड़ा है, पूरा एक कमरा है, इंजन नहीं, ये पूरा एक कमरा है। ये देखें इंजन देख लिया। अब इससे ऊपर मंजिल पर चलते हैं, जो इसकी 2nd फ्लोर है। 2nd फ्लोर पे इसका पूरा ऑपरेट सिस्टम है, पूरा एक हॉल है, एक ह्यूज हॉल, बहुत बड़ा एक हॉल है। इसके अंदर पूरी बैठने की जगह, ये दुनिया का सबसे बड़ा वाइपर है। ये गाड़ी का वर्ल्ड गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में इसका नाम आया है। इसकी हर चीज़ दुनिया की हर बड़ी से बड़ी गाड़ी से बड़ी है, ठीक है। ये इसमें इसका ये साइड मिरर भी इसका बहुत बड़ा है, जो एक नॉर्मल गाड़ी के बराबर है, ठीक है। अब इसका ये ऑपरेटिंग सिस्टम दिखाते हैं, ये गाड़ी कैसे ऑपरेट होती है। ये इसके अंदर बेसिकली 2 इंजन हैं, 2 पावर्स इंजन हैं, ठीक है। ये इसका पूरा सिक्योरिटी सिस्टम इसके चारों तरफ। قدرمنو تاسو دا ویډیو وکته، تاسو دا ګاډی وکتو چې انتهایی ښایسته ګاډی دی، زبردست ګاډی دی. او په دې کې فیسیلیټیز دي، سهولیات دي پکې، واشروم دی پکې، کچن دی پکې. د دې نه علاوه تاسو د دې ټیرونه مو کتل څومره غټ دي. د دې انجن تاسو وکتو چې یوې کامرې ځای کې چې کوم دی د دې انجن راځي. او دې کې تاسو دا بحال وکتو، ماحول مو کتو، نو دا په دنیا کې د ټولو نه غټ ګاډی و. قدرمنو کتونکو داسې ویډیوګانو کتلو دپاره زموږ د یوټیوب چینل عمر جمشید سبسکرایب کړئ. د ویډیو کتلو ډېره مهرباني. الله مو ښه ده، باد لاره چېرته یې خوشحاله اوسئ. اجازت درنه غواړو، د الله په امان.